किस से बात करें? और उसके बाद आपकी कैबिनेट के डिसीजन इसी एक्शन पे जो आजकल चल रहा है उसकी एतमाद पर लेने के बाद वो आगाज किया जाए। आप यहां खड़े होकर सियासी पॉइंट स्कोरिंग करेंगे, ये नहीं होने देंगे। इस एक्शन का किसको शौक है? आपकी नालायकी की वजह से पूरा पाकिस्तान इस दहशतगर्दी का शिकार होता है, क्यों नहीं मानते? मुझे ये बताइए, वो सिटी के 20 पॉइंट्स जिसमें सूबे ने 20 से ज्यादा नुकात पूरे करने हैं, वो आप क्यों नहीं करते? आपको कौन सी चीज रोकती है कि आप सेफ सिटी ना बनाएं? आपको कौन सी चीज, कौन सी तब्दीली रोकती है कि आप फोरेंसिक लैब ना बनाएं? आपको कौन सी चीज रोकती है कि आप काउंटर टेररिज्म फोर्स जो सबसे मजबूत और तकड़ी केपी में होनी चाहिए वो आधे सूबे में ना हो? उसके बाद हमें आप कहते हैं जी एक्शन क्यों करते हैं? आप एक्शन के लिए बुलाते क्यों हैं? जब आपसे कंट्रोल नहीं होता, जब आपसे हालात काबू नहीं रहते, आप क्यों फिर उन फोरम्स पे एग्री करते हैं? और जब आपको बुलाया जाता है आते क्यों नहीं? गुजारिश ये है, जो बात कौमी मुफाद की है उसके लिए मैं नहीं चाहता कि मैं नेम और शेम करूं, लेकिन चारों सूबों की कारकर्दगी मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। मैं बताना चाहता हूं कि इस दहशतगर्दी की जंग में किस सूबाई हुकूमत ने कितना कंट्रीब्यूट किया है, और ये दहशतगर्दी जब तक इधर होगी तो क्या मुल्क आगे बढ़ेगा? और इसमें किसको शौक है कि एक एक महीने में 4 फील्ड ऑफिसर, जनाब स्पीकर मैं दोबारा कह दूं, मेजर कर्नल 4 वो अपने खून से आपकी नालायकियों को, आपकी नाअहलियों की वजह से जलने वाले केपी को बचाने के लिए दे। किसको शौक है? किसको शौक है कि रोज अपने कंधे पर अपने जवानों की शहादत और शहीदों को उठाकर उसके जनाजे पड़े? बात यह है, मैं दोबारा फिर ये ऑफर करता हूं, इस तरह के मामलात पर किसी भी सियासी पॉइंट स्कोरिंग की बजाय बेहतरी के लिए आप जब मीटिंग्स होती हैं आया करें। जो आपकी तजवीज है हम बैठकर उस पर बात करने को तैयार हैं, लेकिन एक बात जहन में बिठा लें, आपकी सियासत बचाने के लिए कोई एक्शन नहीं रुकेगा। और मैं दोबारा इसी जगह खड़े होकर कह रहा हूं जनाब स्पीकर, ये जो कल अचक जई साहब ने कहा कि ये ऊपर अल्लाह के नाम है, ये ऊपर अल्लाह के नाम है। इनके सीएम केपी ने, मैं उसका नाम भी लूंगा, जब जरूरत पड़ेगी मैं नाम लूंगा, आईजी केपी और सीएस केपी को बुला के कहा कि हम नहीं लड़ेंगे, नहीं तो हम भी एएनपी बन जाएंगे, हम जेयूआईएफ बन जाएंगे, हम पीपल्स पार्टी बन जाएंगे, हम पीएमएलएन बन जाएंगे। और मैं नाम लूंगा, मैं मीटिंग की जगह बताऊंगा, मैं उसके पार्टिसिपेंट बताऊंगा। और कहते हैं हमने सियासत करनी है, हमें सियासत करने दें। यानी आपने सियासत करनी है हमारे जो सर उतार कर फुटबॉल खेलते हैं उनके साथ? आपने क्या? और मैं दोबारा, मैं ये बात जिम्मेदारी से कह रहा हूं, मैं ये बात जिम्मेदारी से कह रहा हूं, और इसको वेरीफाई वे फैक्ट्स करेंगे। गुजारिश ये है जनाब स्पीकर, आपको टाइम मिलेगा, आप माइक पे बोल लीजिएगा जो आपको जवाब देना है। के साथ तशरीफ रखें। जिस तरह की तजवीज बेहतरी के लिए होगी, सबसे पहले बिल्कुल 100 बिस्मिल्लाह सिटी की मीटिंग्स में अपने वजीर आला को कहें कि आया करे, नुमाइंदगी किया करे, अपनी आवाज बुलंद किया करे, जिस चीजों पर फैसले हो जाएं उसमें केपी हुकूमत शामिल हो, उसको फिर बयानिया बनाने के लिए इस्तेमाल ना करें, उसको सियासी पॉइंटिंग के लिए इस्तेमाल ना करें। और दोबारा आगे आपका ये नेशनल एक्शन प्लान, ठीक है, ठीक है, ये माइक खोलें, माइक खोलें। किसी पार्टी का नहीं है, इसको आए मिलकर आगे बढ़ाएं, हम बैठने को तैयार हैं। शुक्रिया जी। ऑर्डर इन द हाउस, ऑर्डर इन द हाउस। शेला रजा साहिबा, इसके बाद। बहुत बहुत शुक्रिया सर, प्लीज मेरे दोनों भाइयों बैठ जाओ, हमें भी बात करने दो कभी। अच्छा सर, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे मौजूद जो ओलंपियंस हैं
جو دنیائے ہاکی کے چمکتے ہوئے ستارے ہیں اپنے وقت کے، اور آج بھی ہماری خواہش ہے کہ ایسے لوگ ہوں. فلائنگ ہارس سمیع اللہ، اس کے علاوہ جو ہے حنیف خان، کیپٹن ناصر علی، خالد بشیر، شہناز شیخ صاحب، ان سب کو اس ایوان میں، اور ان کے ساتھ جو دوسرے ہیں حیدر حسین، ان سب کو اس ایوان میں خوش آمدید کہتی ہوں. کاش ان کا درد جو پاکستان ہاکی فیڈریشن اور پاکستان ہاکی ٹیم سے ہے وہ ہماری حکومت، ہمارے پیٹرن ان چیف تک پہنچے. سر، آج جو ایڈجرنمنٹ موشن پیش ہوئی ہے سر، میں اس پہ گھٹیا پوائنٹ اسکورنگ نہیں کرنا چاہتی. یہ ایک انتہائی دردناک حادثہ ہے جو سانحے میں تبدیل ہوا. اس کا مقابلہ کسی کرمنل ایکٹ سے نہیں کیا جا سکتا جس میں 200-250 جانیں گئیں. میں چاہتی ہوں کہ اس کو بہت سنجیدگی سے دیکھا جائے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ کیمیکل کے بعد بھی، پانی کے بعد بھی یہ آگ جیسے ہی کولنگ پروسیس ہوتا ہے پھر بھڑکتی ہے. اور تو سب سے پہلے میں چاہوں گی کہ ہم اس پر بات کر لیں کہ اوریجنلی 1980 کا بات ہے، 1996 کا نہیں، کہ اس کا نام لے کر چینلز پہ لوگ اپنی بھڑاس نکالیں کہ کس نے اس کو شروع کیا. 1980 میں یہ اپروو ہوا. اس کے بیسمنٹ میں اپروکسیمیٹلی 174 شاپس، گراؤنڈ فلور پہ 405 شاپس، فرسٹ فلور پہ اپروکسیمیٹلی 175 شاپس، سیکنڈ فلور پر 134 شاپس اور تھرڈ فلور پہ 133 شاپس تھیں. اس طرح ٹوٹل نمبر ان شاپس کا 1021 تھا. تھوڑی سی میں لوگوں کے دماغ کو روشن کرتی ہوئی چلوں کہ 1998 میں یہ پلان کیا گیا کہ مزید 179 شاپس کو اس میں ایڈ کیا جائے، اور اس کے لیے جگہ پسند کی گئی کوریڈور اینڈ پارکنگ اسپیس، اور پارکنگ اسپیس کو شفٹ کیا گیا روف پر. اس کو ریگولرائز کیا 2002 اور یا 2003 میں. اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں نہیں تھی، سندھ گورنمنٹ کا پارٹ کون تھا، اور بہت اچھی طرح یہ کہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا انچارج کون سی پارٹی کا تھا. میں بالکل پارٹیز کے نام لے کر یہاں پہ سیاست نہیں کرنا چاہتی، لیکن 2002-2003 کو دیکھا جا سکتا ہے. اور اس طرح یہ ایڈ ہوئی بالکل اسی طرح جیسے نارتھ کراچی میں دکانیں کورٹ کے آرڈر سے گرائی گئی تھیں، لیکن پھر وہاں کے ممبر نے دھرنا دیا اور 20-20 فٹ کی 200 سے زائد دکانیں وہاں پہ کھول دی گئیں. اور پھر نالے جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے، اور کس طرح سے پان کے کھو کے لائن سے نالے پہ بنائے گئے، کس دور میں ہوئے، کس نے کیے، یہ سب کو پتہ ہے. جو بات ہے اس پہ میں سیاست بھی نہیں کرنا چاہتی. میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ جب یہ انسیڈنٹ ہوا، اب چینل پر خود مختلف چینلز پر وہاں کے شاپ کیپرز یہ بتا رہے ہیں کہ 26 میں سے 24 انٹری ایگزٹ پوائنٹ بند ہو چکے تھے. رات کے 10:26 پر اس کو رپورٹ کیا گیا، اور ایک وہیکل جو ہے فرام ایچ سینٹرل فائر اسٹیشن سے اور صدر فائر اسٹیشن سے جو ہے وہ امیڈیٹلی جو ہے ڈسپیچ کیا گیا کہ سچویشن اٹینڈ کریں. 10:45 پر پہلا رسپونڈرز جو تھا اس نے انفارم کیا چیف فائر آفیسر کو کہ یہ فائر جو ہے یہ بہت بڑی نوعیت کی ہے، تو اس لیے مزید فائر ٹینڈرز کو جو ہے بھیجا جائے. تو ایڈیشنل ریسورسز جو ہیں پورے سٹی سے تقریباً 16 فائر ٹینڈرز اور 4 اسنرکلز، پہلے 3 اور اس کے بعد 2 واٹر براؤزر، بعد میں 2 اور. وہ کے ایم سی نے جو ہے وہ اس کا پارٹ تھا اس آپریشن کا. سر، ضروری نہیں ہے کہ جب حادثہ ہو تو منسٹر یا چیف منسٹر پہنچے، کیونکہ پھر اس کا پروٹوکول لگتا ہے. اصل بات ہوتی ہے ریسکیو کرنا، وہاں پہ ریسکیو کی چیزیں بھیجنا، کہ وہاں پہ ایمبولینس بھیجی جائے، وہاں پہ فائر ٹینڈر بھیجے جائیں، وہاں کی بجلی منقطع کی جائے، وہاں کی ٹریفک کو کنٹرول کیا جائے، وہاں کے لیے راستہ بنایا جائے. تو یہاں پہ جب فائر ٹینڈر جو ہیں وہ ان کی جب محسوس کیا گیا کہ واٹر کیپیسٹی لمیٹڈ ہے، تو اس کے بعد جو ہے یہ فوراً کیا گیا کہ وہاں پہ ایکسٹرنل سورس کے ذریعے وہاں پر واٹر کے جو ہیں وہ ٹینکرز جو ہیں ان کو کیا کہ وہ ڈسٹینس جو ہے وہ کم ہو، اور 150 واٹر ٹینکرز جو ہیں اس سے زیادہ وہاں پہ بھیجے جاتے رہے. انیشیلی جو ہے
मूवमेंट जो है वो फायर टेंडर और वाटर टैंकर के साथ हो रही थी, लेकिन फिर एक तो ट्रैफिक जो है वो आप पता है कि उसका आपना मवाजना, कुछ यहाँ पे पढ़े लिखे लोग रात मेरे पास साथ चैनल्स के वो कह रहे थे कि इस्लामाबाद में, हालांकि इस्लामाबाद को आप कराची से कैसे कंपेयर कर सकते हैं, तो वहाँ पे जो ट्रैफिक थी उसकी वजह से जो है वो मैं ये कह चाहती हूँ कि उनको बड़ा मसला हो रहा था, तो हमें जिना रोड पे, और इसकी वजह से बहुत ज़ाहिर है कि कराची का एक अपना कल्चर है, कितनी देर तक लोग जागते हैं और रहते हैं। फिर मैं ये समझती हूँ कि क्राउड मैनेजमेंट अच्छी नहीं थी, और जो इंसान जो है यहाँ पर जब ये आई है आज एडजर्नमेंट मोशन, तो इसीलिए इस पे बात हो रही है कि हम सबको मज़ीद बेहतर करना है। और अब इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगी कि शॉपकीपर्स से लेकर सब लोग पीछे आ गए थे, इसको मैं बिल्कुल आहिस्ता कर देती हूँ, बिल्कुल हल्का कर देती हूँ कि 26 में से 24 एग्जिट और एंट्री पॉइंट बंद थे और रात हो चुकी थी, लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहना चाहूँगी कि जब ये सिलसिला हो रहा था तो उस वक्त के मज़ीद जो है कि फिर इसके बाद 26 फायर ट्रक्स, जैसे मैंने कहा 4 स्नर्कल, 10 ब्राउज़र, उसके बाद मज़ीद 10 तक उसको पहुंचाया, 100 KMC के और 100 फायरमैन रेस्क्यू वर्कर्स फ्रॉम 1212 वहाँ पे डिप्लॉयड हुए। पाकिस्तान नेवी से बात की, गवर्नर साहब ने बहुत शुक्रिया, ये उनका काम था, जो कर सके, जो हिस्सा ले सके, और इस तरह वो भी आए, और हमारा एक KMC का फायर फाइटर, उसकी शहादत भी हुई। देखना ये है कि ये दुनिया की, इसको मैं कोई, आप इसको इस तरह से ना लें कि मैं कोई डिफेंड कर रही हूँ। आग है, आग जब लगती है तो कैलिफोर्निया जैसे मुल्क में जंगल से निकल के घरों को लाइन से लपेट में लेती हुई चली जाती है। आग जब लगती है तो स्काई रिजॉर्ट न्यूजीलैंड में 40 लोग जो हैं वो उनकी डेथ हो जाती है और दर्जनों ज़ख्मी होते हैं, और फिर ये पता चलता है पता नहीं कब से ऑडिट भी नहीं हुआ था। ये आग है, हमें देखना चाहिए। हफीज़ सेंटर में साल में 3 दफ़ा लग चुकी है, लाहौर में। अब यहाँ पर सर इस पे अगर सियासत करके सूबों तक 18वीं तरमीम तक सिलेबस तक जाएंगे तो सबसे पहले मैं ये कहूँगी, और ये मैं बात करूँगी इसलिए कि सूबा सिंध जो है वो एक मुल्क था सर, जिसके सिपाही सलार का ये नारा जो सिर्फ 43 साल का था, होश मोहम्मद शीदी, जिसने आखिरी जंग से पहले खिताब किया था, ना उस वक्त सोशल मीडिया था ना चैनल से, और उसने ये कहा था मर वैसू पर सिंध न डेसू। ये एक मुल्क था जिसको आप दुनिया के नक्शे में क़ब्ल मसीह से पहले देखेंगे, इसीलिए इसमें ये सलाहियत है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एब्जॉर्ब कर लेता है। पाकिस्तान भी जब बना है तो ये वाहिद सूबा है जिसके लोगों ने हाथ खोल कर मेरे आबाओ अजदाद को जो तर्क वतन करके आए थे उन्हें वापस नहीं जाना था। वो तर्क वतन करके आए थे, अपनी जायदादें, अपने बड़ों की कब्रें सब छोड़कर आए थे। उन्होंने तर्क वतन किया था, इसीलिए जब उन्होंने तर्क वतन किया था तो दुनिया का जो इंटरनेशनली भी आप देखें, इसीलिए वो यहाँ पे जायदादों के मालिक हैं, यहाँ पे गवर्नमेंट के नौकर हैं, यहाँ की सियासत में हिस्सा लेते हैं, क्योंकि वो तर्क वतन करके आए थे। उनका वापस जाने का इरादा कि मैं आज दुनिया में बहुत सारे लोग नहीं रहे, ख्वाजा फर्रुख सईद जैसे लोग जिन्होंने सहाफत में बड़ा अपना नाम पैदा किया, इरफान सिद्दीकी साहब आज हम में नहीं रहे हैं, और बेशुमार ऐसे लोग जिन्होंने लिखने पढ़ने और अदब को अपना ओढ़ना बिछोना बनाया, और उन्होंने इस मुल्क की बेइंतहा खिदमत की। असल मसला ये है कि जब इर्तिका का अमल हुआ और ये प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कन्वर्ट हुआ, ये एक ऐसा इर्तिका था जिसके लिए पूरा माशरा, पूरा मुल्क तैयार था। उन्हीं इदारों ने जिन्होंने अखबारात चलाए थे, उन्हीं के टीवी चैनल्स बने। और मुझे आज कहने दीजिए कि अभी रियल एस्टेट सेक्टर टीवी चैनल्स के कारोबार में नहीं आया था, मगर जब उन अखबारात के इदारों ने अपने आप को कमजोर महसूस किया तो एक खला पैदा हुआ जिसके तहत रियल एस्टेट सेक्टर ने इस मुल्क के अंदर अखबारात और मीडिया हाउसेस का रुख किया। मगर मैं ये समझता हूं कि अभी भी
کوئی دیر نہیں ہوئی اس چیز میں، اور ہم تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے، جس کے اندر مختلف منسٹریز ہیں، جس میں منسٹری آف آئی ٹی کا رول ہے، منسٹری آف انٹیریئر کا رول ہے، اور اس کو منسٹری آف انفارمیشن سے اس لیے الگ رکھا گیا تھا کیونکہ منسٹری آف انفارمیشن کا کام صحافت کو فروغ دینا ہے، ریگولیٹری لاز بنا کے اس کو نافذ کرنا نہیں۔ تو یہ بھی ایک ڈیبیٹ ہے کہ کیا یہ تمام قوانین منسٹری آف انفارمیشن کے تحت ہونے چاہیے یا منسٹری آف انٹیریئر کے تحت ہونے چاہیے، کس کو یہ قانون لاگو کرنے کا جو ہے وہ اختیار ہونا چاہیے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا روم ہے ڈائسینٹ کا، اختلاف رائے کا اس ملک کے اندر، کیونکہ میں بطور ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کے، ہم نے اسٹوڈنٹ پالیٹکس بھی کی، ہم نے عملی سیاست بھی دیکھی، میں لائر بن کے بھی دیکھا، بیوروکریٹ بن کے بھی دیکھا، میں تمام ان مراحل سے گزرا جو کسی بھی سیاستدان کے لیے اس ملک کے اندر ضروری ہوتے ہیں، اور میں چاہتا تو میں شاید ڈائریکٹ الیکشن بھی لڑ سکتا تھا، مگر میں نے 2 سال سڑکوں پہ رہنے کے بعد، اسٹوڈنٹ پالیٹکس کرنے کے بعد، میں نے بطور ڈپٹی سیکرٹری سی ایم سیکریٹریٹ ملازمت اس لیے اختیار کی کہ کل کو جب میں سیاست کے عملی میدان میں آؤں تو مجھے کوئی یہ نہ کہے کہ یہ پیراشوٹر ہے، یہ اپنے خاندانی نسب کی وجہ سے یا اپنی ایک خاندان کی لیگیسی کی وجہ سے سیدھا آ کے الیکشن لڑ کے ہمارے سر پہ مسلط ہو گیا ہے۔ تو ایک ڈپٹی سیکرٹری سے لے کے میں نے 10 سال بیوروکریسی میں جو سرو کیا، اس سے بھی مجھے بڑی مدد ملی ان سسٹمز کو سمجھنے میں اور اس سسٹم کا حصہ بننے میں۔ میری صرف ایک گزارش ہے، میں بطور سیاستدان اپنے آپ پہ بھی تنقید برداشت کرتا ہوں، میں چاہوں گا کہ میری پولیٹیکل پارٹی پہ بھی تنقید برائے اصلاح کی جائے کہ دیکھیے کچھ ریڈ لائنز اس ملک کے اندر ہیں، اور یہ بہت تنقید کی جاتی تھی کہ جی اب پتہ نہیں اب نیا گانا ریلیز کر دیا جائے گا، کوئی نیا ترانہ آ جائے گا، مگر مئی کے اندر دشمن کے ایسے چھکے چھڑائے ہیں کہ وہ ابھی تک حواس باختہ ہو کے پھر اس کا ابھی تک ہوش نہیں اس کا سنبھل رہا کہ اس کے ساتھ بنی کیا ہے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ ڈیسینٹ کا بہت روم موجود ہے، اور شاید میں سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں میں اتنی برداشت کبھی بھی نہیں تھی جتنی اب ہے۔ 90 کی دہائی ہم نے سب نے دیکھی ہے کہ سیاسی عدم برداشت زیادہ تھا، مگر ایک مرحلہ وہ بھی آیا جب جلا وطنی کے دور میں ایک میثاق جمہوریت بھی سائن کیا گیا اور واپس آ کر تلخیوں کو بلایا گیا، مگر وہ جو تیسری قوت تیار ہوئی، اسی تیسری قوت نے آج جتنے معاشرے کے اندر مسائل ہیں، تقسیم ہے، نفرت ہے، شدت پسندی ہے، اس کو فروغ دیا۔ ہم تب بھی ان کو کہتے تھے کہ بات چیت ہی واحد حل ہے، بیٹھ جائیں آپ ہمارے ساتھ بات چیت کریں، اور اس میں صرف یہ باتیں نہیں کہ عملی طور پہ بھی اگر آپ دیکھیں 2013 کے الیکشن کے بعد میاں نواز شریف صاحب، بلکہ 13 کے دوران میں آپ کو بتاؤں جب ادھر ایک غالب مارکیٹ میں ایک واقعہ ہوا اور بانی چیئرمین پی ٹی ایم لفٹر سے گرے، ہم 180H ماڈل ٹاؤن موجود تھے، تو میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، پرویز رشید صاحب اور چند اور پارٹی کے سینئر لوگ وہاں موجود تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنی کیمپین معطل کریں گے، ہمارا سیاسی مخالف جو ہے وہ زخمی ہوا ہے، یہ کوئی بہادری نہیں ہے کہ مخالف زمین پہ گرا ہو اور ہم اپنی کیمپین جلسے جلوس کر رہے ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم شوکت خانہ جائیں گے، تیمارداری کریں گے، گئے، تیمارداری بھی کی، الیکشن جیتنے کے بعد بھی سب سے پہلا دورہ بنی گالہ کا کیا اور کہا کہ جی الیکشن آپ ہار گئے ہیں، ہم جیت گئے ہیں، اس ملک کی خاطر اب آگے بڑھنے کا ٹائم ہے، تو چلیں اس ملک کی خاطر تلخیاں بلا کر ہم متحد ہو کر اس ملک کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے، ایک عام آدمی کی زندگی بہتر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ انفارچونیٹلی ان کو بات سمجھ نہ آئی۔ اس کے بعد بھی بدترین ابتلا کے دور میں میاں شہباز شریف صاحب، پوری لائن جو تھی فرنٹ لائن اسمبلی کی وہ جیلوں میں تھی، تب بھی کھڑے ہو کے کہا کہ بھائی میثاق معیشت کر لیں، اگر تبھی کر لیتے تو شاید حالات مزید بہتر اور بروقت بہتر ہو جاتے، مگر وہ بھی بات سمجھ نہ آئی۔ انہوں نے کہا یہ تو کمزور لوگ ہیں، یہ تو جیلوں میں پڑے ہیں، یہ شاید ہماری منت کر رہے ہیں۔ میں یہ ضرور دعویٰ رکھتا ہوں کہ ہم نے حد الوسع کوشش کی کہ بات چیت کے ذریعے ہر مرحلے پہ، وہ اقتدار کا عروج تھا یا وہ اپوزیشن کی پستی تھی، ہم نے ہر دور میں کوشش کی کہ بات چیت کے ذریعے ملک کے اندر پولیٹیکل کنسنسس پیدا کیا جائے، مگر ہم جن سے بات کر رہے تھے ان کو شاید وہ بات سمجھ نہیں آتی تھی۔ اور میں نے وہ جو شعر مینار پاکستان میں پڑھا تھا، میں آپ کے گوش گزار کیے دیتا ہوں، تینوں ظلم تو ڈکنا نہیں، بس اینی گل سمجھانی ہے، ویلے دی ہے واگ ویریا ساڈے ہاتھ بھی آنی ہے، اسی تے پاگل دیوانے آ تو ساڈے نال نہ ویر ودا، اسی تے جان تلی تے رکھی تو نٹ نٹ جان بچانی ہے، ویلے دی ہے واگ ویریا ساڈے ہاتھ بھی آنی ہے۔ اللہ سے ڈر کے تب کہا تھا، مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ اگلے 8-9 مہینوں کے اندر یہ بالکل ہر چیز جو ہے وہ پلٹ جائے گی۔ یہ جو اس ملک کی سالمیت پر، اس ملک کی
बका पर सवालात उठाने वाले लोग हैं। मैं नहीं कहता कि किसको जकड़ा हुआ है किसको खोला हुआ है, अभी तो मैं समझता हूं कि सब खुले हैं, किसी के पास हथियार बड़ा है किसी के पास छोटा है। यकीनन एक सैनिटी प्रिवेल करने की जरूरत है, सेन वॉइसेस की इस मुल्क के अंदर जरूरत है, और मुझे खुशी है कि मैं एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे मौजूद हूं जो राइटर्स का, कॉलमनिस्ट का और क्रिएटर्स का एक प्लेटफॉर्म है। और इस प्लेटफॉर्म के जरिए मैं समझता हूं कि हमें थोड़ा सा शऊर पर भी काम करना है। आजकल ये टिकटॉक कल्चर है मुल्क के अंदर, कि सियासत भी टिकटॉक की है। मैं देखता हूं अक्सर कि ऊट पटांग हरकतें करके लाइक्स बढ़ते हैं, ऊट पटांग हरकतें करके शोबदाबाजी करके सियासत आगे बढ़ती है। किसी को आप बताएं ना हमने 10 लाख लैपटॉप बांटे, किसी को सरोकार नहीं। मगर बात यह है कि ये किस तरह की सियासत है कि जिसमें आप उस्मा बुखारी में तो तनकीद करते हैं और उसको तनकीद का निशाना भी बनाते हैं, उस पर आप गलीज जुमले भी कसते हैं, मगर जिस तालिबान के पास हथियार है उसके सामने आपकी उफ नहीं निकलती। उसको आप कहते हैं कि जी ये तो हमदर्द हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे। तो मैं समझता हूं कि ये इससे ज्यादा बुज़दिलाना फेल नहीं हो सकता कि आपको बारहा कहा जाए कि आप टीटीपी को कंडेम करें। मैं इस प्लेटफॉर्म से जिस प्लेटफॉर्म पे भी जाऊंगा, मरते दम तक ये कहूंगा कि टीटीपी का खात्मा करेंगे, दहशतगर्दी का खात्मा करेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान के नजरिए के खिलाफ हैं, ये पाकिस्तान की आइडियोलॉजी के खिलाफ हैं, ये पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ हैं। तो भाई अगर हिम्मत है तो दहशतगर्दों को ललकारो ना पोडियम के ऊपर से। और क्या वजह है कि बलोर खानदान ने लाशें उठाई हैं, वो 3-3 लाशें एक ही खानदान के अंदर हैं। मैं भी समर हारून को देखता हूं जिसने ससुर खो दिया, खावंद खो दिया। JUI पे रोज हमले होते हैं, अमीर मकाम पे रोज हमले होते हैं। क्या वजह है? अल्लाह ताला इनको भी महफूज रखे। सिर्फ एक सियासी जमात है KPK के अंदर जिस पे हमले नहीं होते, क्योंकि वो दहशतगर्दों की खैर ख्वाह है। मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है, क्योंकि ये कंडेम नहीं करते, बाकी तो चले दूर की बातें हैं। तो इस मुल्क में कंसेंसस पैदा करने के लिए हमें ऐसे प्लेटफॉर्म्स को फरोग देना होगा, क्रिएटिव कंटेंट की तरफ जाना होगा, शऊर की तरफ जाना होगा। मुआशरे में बड़े मसाइल हैं, कोई बात नहीं करता। शहबाज शरीफ साहब ने अभी चंद ही दिनों पहले जो मियां नवाज शरीफ साहब ने हेल्थ कार्ड शुरू किया 2016 में, उसका दोबारा इजरा किया है और उसको दोबारा बढ़ाया है गिलगित बल्तिस्तान में, इस्लामाबाद में, आजाद कश्मीर में। कोई बात नहीं करेगा, मगर हाँ जो शोबदाबाजी की सियासत है उसको ज्यादा लाइक्स मिलेंगे। बिल्कुल ये डंके की चोट पे कहता हूं कि अब वक्त आ गया है कि इसको अंग्रेजी में कहते हैं निप दी ईवल इन द बड। ये जो शरपसंदी है इसकी बिल्कुल गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। चलें जो मुल्क से भाग गए सो भाग गए, उनको वापस लाने की भी कोशिश हो रही है, मगर जो मुल्क के अंदर मौजूद हैं उसको भी किसी तरीकेकार के तहत बंद करना है। जिन लोगों ने हदें क्रॉस की हैं, कम से कम मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के तौर पे आपको ये कहना चाहता हूं कि बहुत जल्द नुकेल भी डाली जाएगी और इन लोगों को जो शरपसंदी फैला रहे हैं, मुल्क में तकसीम को फरोग दे रहे हैं, मुल्क के एजेंडे के खिलाफ काम कर रहे हैं, इनको कानून के सामने जवाबदेह भी होना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि आप माइक को और कैमरे को अपनी मर्जी से इस्तेमाल करें। और एक और बात मैं करना चाहता हूं, ये जो लाखों डॉलर आ रहे हैं, एक तनख्वाहदार आदमी जिसकी 35,000 रुपये तनख्वाह है वो तो टैक्स अदा करता है, मैं भी टैक्स अदा करता हूं, इंडस्ट्रियलिस्ट भी करता है, कारोबारी भी करता है, ताजिर भी करता है, तनख्वाहदार भी करता है। तो ये कहां लिखा है कि जिसके बैंक अकाउंट में $1.5 लाख यूट्यूब भेज रहा है उसको टैक्सेबल नहीं होना चाहिए? क्योंकि वो जो टैक्स का पैसा इवेड हो रहा है वो अनफॉर्चुनेटली तनख्वाहदार तबका जो है उसका बोझ उठा रहा है। तो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क सिर्फ ये तो नहीं है कि कोई बात की तो उसको पीका के तहत पकड़ के बंद कर दिया। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क तो ये भी कहता है कि मुल्क के अंदर मुल्क के नाम पे पैसा कमाने वाले मुल्क के नाम पे टैक्स भी दें। टैक्स कोई की बात कोई नहीं करता। मैं क्योंकि मौलाना जफर अली खान के शहर से ताल्लुक रखता हूं, एक बहुत बड़ी लेगेसी छोड़ के गए हैं, कलम के जरिए क्रिएटिविटी की, इत्तेहाद व तंजीम की। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि मुझे जफर अली खान जैसे 4-5 और साथी मिल जाते तो एक और इनकलाब बर्पा हो जाता इस दुनिया के अंदर। तो आज उनके नाम से मंसूब एक जगह पर हम मौजूद हैं जिसकी मुझे बड़ी खुशी है। एक मिनिस्टर का कैंप ऑफिस तैयार हो रहा था रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग के अंदर कि जब मैं लाहौर आऊँ तो वहाँ पे अपना दफ्तर लगाया करूँ, तो वो मैं दफ्तर आज PFUC के नाम करता हूँ। और बिल्कुल नया दफ्तर तैयार है और मैं चाहूँगा कि सोहेल बड़ाई साहब उसकी इनॉग्रेशन करें, इस फोरम को मजीद प्रमोट किया जाए। और मैं चाहूँगा कि आपके साथ एक दफ़ा आप उस दफ्तर में सेटल हो जाएं तो आपके साथ बैठ के वहाँ पे ये सारी बातचीत की जाए, क्योंकि इस मुल्क में क्रिएटिविटी को फ़रोग देना। देखिए, मैं जो लोग हमारे दरमियान मौजूद हैं हमें इनकी कदर करनी चाहिए। जिस तरह मैंने भी कहा,
عرفان صدیقی صاحب چلے گئے, خواجہ فاروق سعید صاحب چلے گئے, ایسے بے شمار ساتھی ہیں جو اب دنیا میں نہیں رہے, احمد عظیم قاسمی صاحب جیسے لوگ. تو ہمیں اب جو لوگ ہمارے درمیان موجود ہیں ان کی قدر کرنی ہے اور اپنے قلم کے ذریعے کریٹیوٹی کو اور اویئرنیس کو بڑھانا ہے. میں اس دن دیکھ رہا تھا کہ سی ایم کے پی کے پڑھ رہے تھے جی میرے ہاتھ میں قلم ہے. بھائی کون سا قلم ہے آپ کے ہاتھ میں؟ ہم نے تو نہیں دیکھا آج تک, ہم نے کوئی ایک تحریر آپ کی نہیں دیکھی. شرم آنی چاہیے بھیا, آپ کو کون سا قلم ہے, کون سی آپ کی ادبی تاریخ ہے, آپ نے کیا کیا ہے, آپ نے کوئی ریسرچ ورک کی, ایک پیپر ہی پبلش کیا ہو. مگر یہ جو میں شعبدہ بازی کہتا ہوں نا کہ ایک آدھا شعر پڑھ دیا, میں عشق فلاں میں مارا جاؤں گا, میرے ہاتھ میں قلم ہے. قلم عرفان صدیقی کے ہاتھ میں اچھا لگا تھا جب اس کو ہتھکڑی لگی ہوئی تھی عدالت کے اندر, کیونکہ اس قلم سے اس نے شعور پھیلایا تھا, اس نے مذمت کی تھی, اس نے غلط کام کو غلط کہا تھا, صحیح کام کو صحیح کہا تھا. اس لیے آج ان کے دنیا کے جانے کے بعد بھی اس پوڈیم سے ہم ان کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ وہ اپنے قلم کے ذریعے, اپنی تحریروں کے ذریعے ہمارے درمیان زندہ ہے. میں یہ بھی چاہتا ہوں آپ سارے لوگ ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے موجود ہیں, کیا ہی اچھا ہو کہ اسی یونین سے ایک ڈیجیٹل یونین بھی نکلے. اس کا بھی وقت آ گیا ہے, کیونکہ ابھی ملک کے اندر پچھلے دنوں مجھے بڑا دکھ ہوا. دیکھیے اخبارات کے لیے آئی ٹی اینی موجود ہے, پی آئی ڈی موجود ہے, 100 طرح کے ادارے ہیں جہاں آپ جا کے اپلائی کر دیتے ہیں. الیکٹرانک کے لیے پیبرا موجود ہے, ہائی کورٹس موجود ہیں. ڈیجیٹل پلیٹ فارم اور ڈیجیٹل جرنلسٹ کا کوئی پروٹیکشن کا میکنزم فی الحال موجود نہیں, جس کا فقدان ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. میرے سے پہلے ایک حکومت میں ایک وزیر موصوف تھے, وہ پہلی میٹنگ میں گئے سی پی این ای کے پاس, انہوں نے کہا آپ لوگ کون ہیں, آپ کا کیا کردار ہے؟ یہ میڈیا, یہ اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اور اسی دور میں الیکٹرانک ٹی وی چینلز کے ریٹس کم کیے گئے, سرکاری ریٹس جس کا 3.5 لاکھ تھا 1.5 لاکھ کر دیا گیا. اخبارات کی ریٹس کم کیے گئے, نیا ویج بورڈ نہیں کیا گیا. اسی دور میں یہ ساری خرافات کو جو ہے وہ فروغ دیا گیا. ہم نے آتے ہی پی بی اے, اے پی این ایس, سی پی این ای کو کہا کہ ہم آپ کے آج کے بعد نمائندے ہیں, آپ کی لڑائی ہر جگہ لڑیں گے, صحافیوں کی لڑائی ہر جگہ لڑیں گے. میرے ہوتے ہوئے کوئی میڈیا کا ادارہ فائنینشلی طور پہ مشکل کا شکار نہیں. آپ کو مالکان جو مرضی کہتے رہیں, میں دعوے سے آپ کو کہتا ہوں میں نے پہلے ایک ہفتے کے اندر 1.5 ارب کی پچھلی پینڈنگز کی. آتے یہ پہلا ہفتہ تھا میرا وزارت کا, مگر ہم نے ایک بات ان سب کو کہی ہے, وہ اے پی این ایس ہو یا پی بی اے ہو, کہ خدا را جب آپ کو پیمنٹ آتی ہے اس کو مشروط رکھیں اپنے جرنلسٹ, اپنے رپورٹر, اپنے ورکر کی تنخواہ کے. تو میں لاسٹ ٹائم میں نے یہ اپنے ایک لیڈر کے لیے شیئر پڑھا تھا, اور یہ میں شیئر آج سہیل بڑائچ صاحب کی نظر کر کے اجازت چاہوں گا. کب یاروں کو تسلیم نہیں, کب کوئی عدو انکاری ہے, اس کوئے طلب میں ہم نے بھی دل نظر کیا جہاں واری ہے. جب ساز سلاسل بجتے تھے ہم اپنے لہو میں سجتے تھے, وہ رسم ابھی تک باقی ہے, وہ ریت ابھی تک جاری ہے. اور پھر ہے کہ کچھ اہل ستم کچھ اہل حشم میں خانہ گرانے آئے تھے, دہلیز کو چوم کے چھوڑ دیا, دیکھا کہ یہ پتھر بھاری ہے. زخموں سے بدن گلزار سہی پر ان کے شکستہ تیر گنو, خود ترکش والے کہہ دیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے. اور کس زوم میں تھے دشمن اپنے, شاید یہ انہیں معلوم نہ تھا کہ یہ خاک وطن ہے جان اپنی, اور جان تو سب کو پیاری ہے. پاکستان زندہ باد. وزیر قانون صاحب نے فرمایا کہ جو کیسز ہیں وہ چل رہے ہیں اور وہ وہاں فیصلے ہو جائیں گے. جناب چیئرمین صاحب کیسز نہیں چل رہے, 1 سال ہونے کو ہے ان کی جو ہائی کورٹ کے اندر پٹیشنز ہیں ان کو نہیں سنا جا.